अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अज़वर है। फ्री आईटी सर्टिफिकेशन के सिलसिले का तीसरा वीडियो। इससे पहले हम दो वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं कि आप अमेरिका से बिल्कुल मुफ्त में आईटी सर्टिफिकेशन कैसे हासिल कर सकते हैं और उसके बाद अपना कैरियर कैसे बना सकते हैं। तो ये इदारा बिल्कुल मुफ्त में आपको कोडिंग के कोर्सेज़ करा रहा है और इस सिलसिले में एक बड़े तवातुर से एक सवाल पूछा जाता है मेरे चैनल पे, वो ये कि क्या ये कोर्सेज़ उर्दू में दस्तयाब हैं। इससे पहले कि इस टॉपिक पे मज़ीद डिस्कस करें, वो लोग जो इस चैनल पे नए हैं, ये इदारा है freecodecamp.org। ये आईटी के कोर्सेज़, कोडिंग के कोर्सेज़ बिल्कुल मुफ्त में करा रहा है और कुछ सूरतों में इन्होंने बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के वीडियो लेक्चर्स जो कि 12 घंटे 14 घंटे, कुछ सूरतों में 22 घंटे का भी एक मैंने लेक्चर देखा, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से उनके कोर्सेज़ का वीडियो लेक्चर 22 घंटे का यूट्यूब पर डाला हुआ है फ्री, जो कि इनके कोर्सेज़ को कम्प्लीमेंट करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल ये जैसे रेस्पॉन्सिव वेब डिज़ाइनिंग का सर्टिफिकेशन का एक कोर्स है, तो तकरीबन 12 या 14 घंटे का एक वीडियो उन्होंने डाला हुआ है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का, जो कि इनके कोर्स को कम्प्लीमेंट करता है। आपने रजिस्टर करना है यहाँ पे और उसके बाद आपने ये कोर्स करना है। इनमें से कुछ कोर्सेज़ मैंने देखा 300 घंटे के हैं, इसमें कुछ आपको प्रोजेक्ट्स करने हैं और उसके बाद जब आप ये कोर्सेज़ कंप्लीट कर लेंगे तो आपको सर्टिफिकेशन भी मिलेगी और इस इदारे की एक रेस्पेक्ट बन चुकी है। और कोर्सेज़ करने के बाद लोग जानते हैं, 2014 से काम कर रहे हैं ये लोग, तो लोगों को पता है, कंपनीज़ को पता है कि यहाँ से क्वालिफाइड आदमी की नॉलेज का लेवल क्या होता है और ऐसे लोगों को आसानी से जॉब मिल जाती है और बड़ी अच्छी जॉब्स मिल जाती हैं। अब आ जाते हैं बेसिक सवाल की तरफ कि क्या ये कोर्सेज़ उर्दू में दस्तयाब हैं। तो ये अमेरिकन इदारा है, इसके दुनिया भर में कोर्सेज़ ऑफ़र कर रहा है दुनिया भर के बाशिंदों के लिए। तो उसमें यूरोप के लोग भी आ गए, उसमें सऊदीया के लोग भी आ गए, उसमें कोरिया के लोग भी आ गए, चाइना के लोग भी आ गए, पाकिस्तान और इंडिया के लोग भी आ गए। तो इनके लिए ये मुमकिन नहीं है कि ये कोर्सेज़ हर ज़बान में बनाएं, लेकिन आप ये कोर्सेज़ उर्दू में ज़रूर कर सकते हैं। मैं ख़ुद वेब डिज़ाइनिंग का कोर्स अभी रिकॉर्डिंग में है, बना रहा हूँ और वो आपको दस्तयाब हो जाएगा जैसे ही कंप्लीट होगा। और इंडिया से हज़ारों लोगों ने वीडियोस डाले हुए हैं, पाकिस्तान से भी बहुत सारे लोगों ने जावा स्क्रिप्ट के, आईटी कोर्सेज़ के, प्रोग्रामिंग के, वेब डिज़ाइनिंग के कोर्सेज़ डाले हुए हैं। कुछ इदारे ऐसे हैं पाकिस्तान में जो कि आपको या तो बहुत सस्ते में या तकरीबन फ्री में भी कुछ कोर्सेज़ करा रहे हैं। लेकिन उससे ज़्यादा जो बात अहम है जो मैं करना चाहता हूँ ये है कि कोर्सेज़ तो आप कर लेंगे उर्दू में, ठीक है ना, उर्दू में टेक्नोलॉजी सीख लेंगे, जावा स्क्रिप्ट सीख लेंगे, वेब डिज़ाइनिंग सीख लेंगे, लेकिन उसका नतीजा ये होगा कि अगर आपको अंग्रेज़ी बिल्कुल नहीं आती तो नतीजा ये होगा कि आपको जॉब सिर्फ पाकिस्तान में मिल सकती है। और पाकिस्तान में जब शुरू करेंगे जॉब तो ज़्यादा से ज़्यादा 70,000, थोड़ा सा तजर्बा हो जाएगा तो 1 लाख, बहुत ज़्यादा 3 मारा तो 1.5 लाख। और ये इतनी रकम नहीं है जिसकी बुनियाद पर आजकल पाकिस्तान में आप अपने अखराजात पूरे कर सकें, 2 या 3 बच्चों के या फैमिली के अखराजात पूरे कर सकें। लेकिन अगर आपको थोड़ी बहुत अंग्रेज़ी आती है, इन कोर्सेज़ करने के साथ साथ आप अंग्रेज़ी सीख लेते हैं और इतनी अंग्रेज़ी सीख लेते हैं कि आप अंग्रेज़ी में बात समझ लें जो आपसे की जा रही है, या थोड़ी बहुत अपनी आप बात समझा दें और काम करके दे सकें, तो आपको जॉब्स हमने पिछले वीडियोस में देखा था। ये seek.com की वेबसाइट है, इसमें मैंने वेब डाला है, 2892 जॉब्स हैं इसकी। और आप देखें तकरीबन इसमें सैलरीज़ 70,000 से 76,000 साल के डॉलर में, ऑस्ट्रेलियन डॉलर, और 70,000 से 90,000 डॉलर। ये बेसिक वेब डिज़ाइनर जावा डेवलपर का कोर्स जो है, जावा प्रोग्रामर, उसकी सैलरीज़ 60,000 से 85,000 साल के बिगनर्स के लिए। और ये है 1,60,000 से 1,70,000 डॉलर प्लस सुपर एनिमेशन जो कि एक्स्ट्रा मनी होती है, और बड़ी ज़बरदस्त सैलरीज़ हैं, 1,50,000 से 1,80,000 डॉलर साल के, ठीक है। तो अगर आपको अंग्रेज़ी सीखने में कोई दिलचस्पी नहीं है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 60-70,000, 1 लाख, 1.5 लाख, इससे ज़्यादा आप जॉब नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप थोड़ी सी अपनी अंग्रेज़ी इंप्रूव कर लेते हैं तो आपके मौक़े दुनिया भर में खुल जाएंगे। पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटीज़ भी कम है।
تو اگر آپ تھوڑی سی انگریزی سیکھ لیتے ہیں تو آپ کو امریکہ میں بھی جاب مل سکتی ہے، کینیڈا میں جاب مل سکتی ہے، آسٹریلیا میں جاب مل سکتی ہے، اور آپ کے گروتھ کے چانسز بہت ہوں گے. اگر آپ کی آج سیلری 70,000 لگی ہے تو اگلے سال آپ کی $1,00,000 ہوگی، اس سے اگلے سال شاید $1,50,000 ہوگی. تو جیسے جیسے آپ سینئر ہوتے جائیں گے، تجربہ ہوتا جائے گا آپ کی ویلیو بڑھتی جائے گی. انگریزی سیکھنا کوئی خاص مشکل کام نہیں ہے. میں آسٹریلیا میں جاب کر رہا ہوں، آئی ٹی کی جاب کر رہا ہوں ایک سینئر پوزیشن پر ایک بڑے اچھے ادارے میں، اور میں نے پاکستان سے اردو میڈیم میں پڑھا ہے. اور جس زمانے میں نے پڑھا ہے نہ یوٹیوب تھا، نہ کوئی سکھانے والے اچھے لوگ موجود تھے. اسکول میں جو سکھاتے تھے انگریزی، ان کی اپنی انگریزی بہت کمزور ہوتی تھی، جیسا کہ ہمارا سسٹم ہے بدقسمتی سے. تو میں نے طریقہ یہ کیا تھا کہ شائستہ زیدی ایسا کچھ نام تھا، ایک نیوز کاسٹر ہوتی تھیں، اور پی ٹی وی سے 5 منٹ کی انگریزی کی خبریں آتی تھیں. تو میں کوشش کرتا تھا کہ روز وہ خبریں سنوں اور سمجھنے کی کوشش کروں. اور اس کے علاوہ ایک ڈان اخبار آتا تھا انگریزی کا، وہ ہفتے میں ایک دفعہ لے کر آتا تھا، اور چھوٹے چھوٹے آرٹیکلس ہوتے تھے اس میں، اور ہر روز ایک کاپی میں نے بنائی ہوئی تھی 5 ایسے الفاظ جن کے معنی مجھے نہیں آتے تھے، تو میں لکھ لیا کرتا تھا. اور ڈکشنری سے، ایک ڈکشنری تھی میرے پاس، اردو انگلش ڈکشنری سے وہ معنی تلاش کرتا تھا، ان کے سامنے لکھتا تھا، اور وہ روزانہ 5 ورڈ میں سیکھنے کی کوشش کرتا. اگلے دن وہ 5 ورڈ ریپیٹ ہوتے تھے، اور ایک ہفتے میں اس طرح سے 35 کے قریب ورڈ ان کے معنی مجھے آنے شروع ہو گئے. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب میں نے آسٹریلیا آنے کے لیے 2001 میں ایگزام دیا IELTS کا، تو جو کہ ریکوائرمنٹ تھی اس سے کہیں اچھے میرے مارکس آ گئے. کسی انگریزی اسکول میں نہیں پڑھا، کسی انگریزی ادارے سے میں نے انگریزی نہیں سیکھی، صرف اپنی کوشش سے. طریقہ صرف یہی ہے کہ آپ نے آدھا 1 گھنٹہ لگانا ہے، 5 ورڈز میننگ سیکھنے ہیں. آج کل یوٹیوب پہ ہزاروں لوگ ایسے ہیں جو کہ آپ کو انگریزی سکھا رہے ہیں. برطانیہ سے کافی ساری خواتین ہیں، بڑی اچھی انگریزی سکھا رہی ہیں. چیٹ GPT ہے جو آپ کو انگریزی سیکھنے میں ہیلپ کر سکتا ہے، اور آپ کے بہت سارے ادارے ایسے ہیں جو کہ آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں. تو یہ کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے، کوئی آپ کو چائنیز لینگویج نہیں سیکھنی یا کورین لینگویج نہیں سیکھنی. انگریزی آلریڈی پاکستان میں بولی اور تھوڑی بہت سمجھی جاتی ہے. پروگرام ہوتے ہیں، انگلش موویز چلتی ہیں، سڑکوں کے نام انگریزی میں ہیں، کتابیں آپ کو کافی ساری انگریزی میں مل جاتی ہیں. تو تھوڑی سی آپ نے ہمت کرنی ہے. گوگل پلے اسٹور ایک بڑی اچھی ویب سائٹ ہے، ایک اسٹور آپ کا گوگل پلے اسٹور جو کہ بہت مشہور ہے. درجنوں اپلیکیشنس موجود ہیں جو آپ کو فری میں انگریزی سکھا سکتی ہیں. انگلش اسپیکنگ اینڈ لسننگ، 4.8 اسٹار ریٹنگ، ہم اس کو پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. BBC لرننگ انگلش ہے، امپروو انگلش ووکیبلری اینڈ گرامر میں آپ کو ہیلپ کر رہا ہے. یہ بچوں کے لیے ہے، یہاں سے بھی شروع کر سکتے ہیں جن کو بالکل ہی انگریزی نہیں آتی. لرن اینڈ اسپیک انگلش، درجنوں کے قریب ایسی اپلیکیشنس ہیں اور جو کہ بالکل مفت ہیں. اس کے علاوہ یہ ایک ویب سائٹ ہے BBC کی، آن لائن کورسز ہیں ان کے. مجھے یہ نہیں پتہ کہ یہ فری میں ہے یا اس کے کچھ پیسے ہیں، لیکن ریگارڈلیس بہت ساری اپلیکیشنس ایسی ہیں جو کہ آپ کو بالکل مفت میں انگریزی سکھا سکتی ہیں. سکھانے والے لوگ موجود ہیں، بڑے پروفیشنلز لوگ موجود ہیں. یوٹیوب پہ درجنوں کا ورڈ کم ہے، شاید ہزاروں لوگ ایسے ہیں جو کہ آپ کو انگریزی سکھا رہے ہیں، اور یہ پروفیشنل انگلش ٹیچرز ہیں. تو سکھانے والے بہت موجود ہیں اور فری میں سکھانے والے بہت موجود ہیں، سیکھنے والے کم ہیں. تو آپ نے سیکھنے والا بننا ہے، اور یہ کوئی بہت زیادہ مشکل کام نہیں ہے. تو یہ لینگویج ہے رچ ان لٹریچر، رچ ان سائنس، رچ ان آرٹس ہے، رچ ان ہسٹری ہے. تو وہ تمام نالج جو کہ آپ کو اردو لینگویج میں دستیاب نہیں ہو سکتی، وہ سائنس اردو میں دستیاب نہیں ہے آپ کو. امید ہے کہ یہ ویڈیو کافی لوگوں کے لیے سود مند ثابت ہوگا. اپنا خیال رکھیں، خواتین کی ریسپیکٹ کرنا سیکھیں، اور اپنے کاموں کو دیانتداری سے کرنے کی کوشش کریں. وہ کام جو دیانتداری سے کیے جائیں ان میں اللہ تعالیٰ مدد فرماتا ہے اور ترقی دیتا ہے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.